प्यारियां नू टोरना, अपने प्यारियां नू अलविदा करना बड़ा ही औखा काम है। हजरत जी बड़ा ही औखा काम है। खुदा दी कसम है, मैं बड़ियां बड़ियां कगलियां वाले उदण झुकदे वेखे ने। मैं बड़े बड़े आकड़ ते गुरूर खां उदण जनाबे वाला झुकदे वेखे है। जिदों इन्हां नू अपने आदियां मैयतां उठानियां पैंदियां ने, मैं बड़े बड़े वीरां नू उदण टुटदियां वेखिया जे, जिन्हां दे वीर दुनिया तो टुर जांदे ने। अपने मां जाया नू कंधा दे के अपनी कोठी चो अलविदा करदे ने। अपने मां जाया नू कंधा दे के अपने महल्ला चो अलविदा करदे ने। मैं कुर्बान जावा लाहौरियो जरा गल्लां बड़ियां दर्द वालियां ने। मस्जिद नबवी है, मेरे पैगंबर दा सहाबी है, निका जिहा बच्चा भी है, उंगली पकड़ के मस्जिद नबवी च लेके आउंदा। तू भी अपने अपने बच्चे लेके आया कर, किसे दियां गल्लां दी फिक्र ना करया कर, किसे बाबे दियां सख्तियां दी परवाह ना करया कर। ओए मेरे पैगंबर नालों वध के ते कोई दीन नहीं ना समझ सकदा। मेरे पैगंबर दी मस्जिद ते मेरे आका खुद मौजूद तशरीफ फरमाने। ए निका जिहा एक सहाबी है, एक जनाबे वाला सहाबी दा निका जिहा बच्चा है, ये भी निका सहाबी है, हजे नाबालिग है, हजे बलूगत तक नहीं पहुंचया। रोजाना मस्जिद नबवी च आया करदा, मेरे पैगंबर दे पीछे नमाज़ां पढ़िया करदा। चंद दिन गुजरे ने, ए सहाबी मस्जिद नबवी च नहीं आया। मेरे आका फरमांदे ने, ए मेरे सहाबा अबू बकर उमर लब्बैका व सादैका या रसूल अल्लाह। आका हुक्म होवे, फरमाया सोनियो ओ बच्चे वाला सहाबी नजर नहीं आ रहा। सहाबा ने पता कीता, इतलावा देन वाले मेरे पैगंबर नू इतलावा दीतियां। अल्लाह दे नबी जी ओ जेड़ा सहाबी नाल निका जिहा बच्चा आया करदा सी, अल्लाह दे नबी जी ओ बच्चा रब कोल टुर गया है, ओ बच्चा दुनिया तो चला गया है, ओ बच्चा फौत हो गया है। ते मेरे आका अलैहिस्सलाम इंज करके जनाबे वाला मेरे आका ओदे घर तज़ियत लई जांदे ने। लाहौरियो पता जे ना, और जिन्हां नू रब कोलों मंग मंग के लिया होवे, जिन्हां नू सहरियां वेले, जिन्हां नू अफ्तारियां वेले, जिन्हां नू फजरां वेले, जिन्हां नू जनाबे वाला इशा वेले, जिन्हां नू जुमियां दे विच, जिन्हां नू दरसां दे विच, जिन्हां नू जनाबे वाला हर मौके ते मंगया होवे, उन्हां नू जनाबे वाला अलविदा करना, उन्हां नू घरों टोरना कितना औखा है। ए सहाबी है ते मेरे पैगंबर दा जाम निसार है। अल्लाह पाक ने पुत्र नू कोल बुला लिया है, ओदियां मर्जियां ने। ओ चावे ते निके निके बच्चियां कोलों मापियां नू ले जावे, ओ चावे ते मापियां दियां गोदियां खाली करा देवे, ओनू कौन पुछन वाला है। ए सहाबी कोल मेरे पैगंबर चल के जा रहे ने, ते आका फरमांदे ने, ओ मेरे साथी ये मेरे मालिक दियां मर्जियां ने। ते पता की आंदा है, अल्हम्दुलिल्लाह सोने मेरे अल्लाह दा शुक्र है, सबर करदा पिया है। ते मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमांदे ने, ओ मेरे साथी जान निसार है, पता ही ना सबर करेगा अल्लाह तेनू अजर की अता फरमाएंगे। सबर तू करना है, अजर मेरे रब ने दे छड़ना है। आका अलैहिस्सलाम फरमांदे ने, अल्लाह पाक जदों किसे बच्चे दी मौत दा फैसला कर देने,
تے آسمان تو فرشتے آ کے ایدی بچے دی روح نو قبض کر دینے جدو بچے دی روح تے معصوم ہوندی ہے پاک روح ہوندی ہے فرمایا انہوں ریشمی کپڑے چل پیٹ دینے آسمان ناول لے جان دینے اللہ پاک اللہ علیین چے روح نو رکھوا دین دینے اللہ فرمان دینے میرے فرشتے او دسو اللہ جی پوچھو کیا ڈرے فرمایا میرے فرشتے او دسو نا جدوں تسی میرے بندے دے بیٹے دی روح نو قبض کیتا او دا عالم کی سی او دی کیفیت تے او دا طریقہ کی سی فرشتے آندے نے اللہ جی جدوں اسی اے دے لال نو اے دی گودی چو نکالیا اللہ جدوں اے دی روح نو اسا قبض کیتا اے دا بابا روندا تے ایسی براندا سی انا للہ و انا الیہ راجعون اللہ جی تو آڈیاں ہی گلاں پہ کردہ سی تے آسمان دا رب آندہ ابنو لی عبدی بیتن فی الجنہ آقا فرماندے نے اللہ پاک آرڈر جاری کر دیندے نے ایدہ جنت چے گھر بنا دیو وَسَمُّوهُ بَيْتَ الْحَمْدِ فرمایا ایدے گھر دے بار تختی لا دیو تے نا بیت الحمد رکھ دیو میں قربان جاواں حضرت جی اپنے تورنے کوئی سوکھے تے نہیں نا او خدا دا ناجے خدا دا ناجے آج جے رون دیو جنہ دے ویر ٹور گئے نے او بھی روندے نظر آ رہے نے جنہ دیاں بہنہ ٹور گئیاں نے او بھی روندے نظر آ رہے نے اللہ ذوالجلال دی قسم ہے میں ایک ایسے بندے نو بھی جاننا ہوا جیڑا جمعوں بعد میرے گل لگ کے رون لگ پیا اے تھوڑے دنہ دی پہلے گل میں کیا یار کیوں روئے کہن لگا مولانا میرے ابو دنیا تو ٹر گئے نے میرے ابو فوت ہو گئے نے منو بھی یار تچکا لگیا واقعی باپ تو بغیر اولادہ رول جاندیاں نے ابو تو بغیر ابو دے شہزادے رول جاندے نے میری اکھیاں بھی ڈول پئیاں کہن لگا مولانا اگلی گل لے کہ میں اپنے ابو نال بولدا ہی نہیں سی میرا بابا دنیا تو گیا تھے میں اپنے ابو نال بولدا ہی نہیں سی تو جیندیاں دے دکھ ونڈیا کر